यीशु मसीह कमजोरों का, गरीबों का मुश्किल कुशा है। यीशु मसीह जख्मों को सी देता है। यीशु मसीह आंसुओं को पूंछ देता है। यीशु मसीह रद्द कियों को गले लगा लेता है। शायद हमने ये सब कुछ सुना हुआ है, ज़कई ने भी सुना हुआ था, लेकिन उसने कभी यीशु को देखा नहीं था। आज यीशु उसके शहर में आ गया। उसने कहा आज अच्छा मौका है, मैं यीशु को जरूर देखूंगा। आज यीशु आपके गोटकी शहर में आया है, वो आपके घरों के आया है, वो इस टेंट में आया है। अपने कलाम के वसीले, अपने खादमों के वसीले, प्रस्तुत के वसीले। शायद आपने यीशु के बारे बहुत सुन रखा है, आप डेली सुनते, आपने कैसेटें सुनी, आपने रेडियो सुना, आपके शायद हमसाये ने आपको बताया है, शायद आपने किसी को दुआइयां दरखास्तें दी। तो मेरे भाइयों, मेरे अजीजों, सुनिए, आज यीशु को देखिए। आज देखने का टाइम, उसको परखिए, उसके पास आ जाइए। रुकावटें शायद आपके पास भी होंगी, शायद मुश्किलात हैं, लेकिन कोशिश कीजिए। ज़कई की 3-4 मोटी मोटी बातें हैं। एक तो इसको स्टेटस की प्रॉब्लम हो सकती है, ये सरदार भी है और दौलतमंद भी है, और देखना चाहता है, कद छोटा है। उसके दिल में ये भी आ सकता था, लोग क्या कहेंगे कि जो ऑफिसर साहब है, टैक्स लेने वालों के जो डायरेक्टर साहब है, वो दरख्त पे चढ़ रहे हैं। तमाशा बन सकता था कि नहीं बन सकता था? लोग क्या कहेंगे कि डायरेक्टर साहब वो एक दरख्त पे चढ़ रहा है, इतने अच्छे कपड़े पहने हुए हैं, लोग उनको सलूट करते हैं, सलामें होती हैं, लोग उसकी इज्जत करते हैं। आज डायरेक्टर साहब को क्या हो गया है? दूसरी बात, रश बड़ा था, यीशु दरमियान में थे, और यीशु मसीह जब दरमियान में है तो यीशु मसीह को ये देखना चाहता है। एक बड़ी भीड़ ने उसको घेरा हुआ है। अब ये देखे तो कैसे देखे? इसके ज़हन में एक तरकीब आई। ये भाग कर सामने एक दरख्त था, ये उस पे चढ़ गया और ये पत्तों के अंदर ये छुपा हुआ था। आज ये देखना चाहता है, आज ये करीब से उस नूरानी चेहरे को, निजात देने वाले को, शाफी को, जख्मों को सीने वाले को, आंसू पोंछने वाले को, गले लगाने वाले को, दुख मिटाने वाले को, बीमारियां भगाने वाले को, लंगड़ों के चुराने वाले को, कोड़ियों को साफ करने वाले को, सहारा बनने वाले को, देने वाले को देखना चाहता है। ये दरख्त पे चढ़ गया। आज आप भी दिल बड़ा कीजिए, यीशु को देखिए। रुकावटें आएंगी, रुकावटों को एक तरफ रखिए, आप आगे बढ़िए। ये दरख्त पे चढ़ गया, एक बड़ा दरख्त था, कैसे चढ़ा होगा ये एक अलग कहानी है, ये चढ़ गया। अब यीशु मसीह ये दरख्त पे चढ़ा है, यीशु मसीह भीड़ में से होके जा रहा है, और यीशु मसीह उस दरख्त के नीचे से गुजर रहा होगा। जरा सोचिए, इसके दिल पे क्या गुजर रही होगी? दिल की धड़कन बढ़ गई होगी। ये पत्तों को हटा हटा के नीचे देख रहा होगा कि यीशु किधर है, यीशु कहां पे है, किस जगह पे है। ये कोशिश कर रहा था, और बड़ी भीड़ है। यीशु मसीह जा रहे हैं, बड़ी शानो शौकत के साथ यीशु आगे बढ़ रहे हैं। यीशु उस दरख्त के नीचे पहुंच गए। चाहे ये पत्तों के अंदर था, चाहे इसका कद छोटा था, चाहे भीड़ बहुत बड़ी थी, यीशु की निगाह ने उसको क्या कर लिया? ढूंढ लिया। वो शख्स जो यीशु को देखना चाहता है,
وہ بھائی وہ بہن جس کے دل کے اندر خواہش ہے کہ میں یسوع کو دیکھوں، چاہے اس کی کیسی مشکل ہو، یسوع اس کو ڈھونڈ لیتا، یسوع اس کو پتوں میں سے دیکھ لیتا۔ ذرا سوچئے، اتنی بڑی بھیڑ تھی، یسوع مسیح اس کے لیے اس درخت کے نیچے کیا ہو گیا؟ رک گیا۔ یسوع مسیح آج بھی ہر اس شخص کے لیے رک جاتا ہے، کار کو، اس کے درد کو، اس کی تکلیف کو، اس کی آواز کو، اس کی دعا کو، اس کی التجا کو سن کر یسوع مسیح رک جاتا ہے۔ آسمانوں پر وہ رک جاتا ہے۔ جب وہ خدا کے داہنے سائیڈ پہ بیٹھا ہوا سن کے وہ رک جاتا، وہ آ جاتا، وہ پہنچ جاتا۔ میرے بھائیوں بہنوں، آپ چاہے کیسے بھی ہیں، آپ چاہے کسی مشکل میں ہیں، یسوع آپ کے لیے رکا ہوا ہے۔ اس کو دیکھیے، غور سے دیکھیے، اس کے چہرے میں دیکھیے، اس کی آنکھوں میں دیکھیے، وہ آپ کے لیے محبت سے بھرا ہوا، وہ آیا ہے، موجود ہے، وہ آپ کو لینا چاہتا ہے، وہ آپ کو ڈھونڈ رہا ہے۔ اور سکئی کو یسوع مسیح نے اس درخت میں سے کیا کر لیا؟ ڈھونڈ لیا۔ ڈھونڈ لیا کہ نہیں ڈھونڈ لیا؟ ڈھونڈ لیا۔ اور یسوع مسیح نے اس سے کہا، یسوع اس جگہ پہنچا اور اوپر نگاہ کر کے، کہاں نگاہ کر کے؟ اوپر۔ کبھی کوئی ایجی بھی چلتا ہوتا نا منہ کر کے چلتے ہیں، لوگ سامنے دیکھ کے چلتے ہیں، لیکن یسوع مسیح نے اوپر نگاہ کی، اس کو ڈھونڈ لیا اور کہا، زکئی نیچے اترا، آج مجھے تیرے گھر میں جانا ضرور ہے، ضرور جاؤں گا تیرے گھر۔ آگے پیچھے جو لوگ تھے، جو بڑے بڑے شرع کے عالم تھے، پڑھے لکھے لوگ تھے، وہ بڑبڑانے لگے، کہنے لگے، ہے یسوع خداوندوں کا خدا، مالکوں کا مالک، پاک ترین ہستی ایک گناہگار کے گھر میں جائے گا، اس کے گھر میں کھانا کھائے گا، اس کے ساتھ رہے گا۔ ہاں، یسوع آیا اس لیے تھا، جی یسوع اسی لیے آیا تھا کہ گناہگاروں کو نجات دے، گناہگاروں کے گھروں میں جائے، ان کو گھروں میں ڈھونڈے جا کے، ان کو گھروں سے نکالے، ان کو شفا دے، ان کے زخموں کو دوبارہ سے مرہم پٹی کرے۔ تو یسوع اس کے گھر میں پہنچ گیا۔ یسوع اس کے گھر میں پہنچا اور زکئی کے دل میں ایک عجیب کام ہوا، کیونکہ زکئی جو تھا یہ لوگوں سے نہ حق پیسے لیتا تھا، یہ مال کے اندر کرپشن کرتا تھا۔ یسوع کو کیا دیکھا؟ زندگی بدل گئی۔ یسوع سے ملاقات کیا ہوئی؟ ذہن بدل گیا۔ یسوع کے چہرے کو اس کی آنکھوں نے، گناہگار آنکھوں نے دیکھا تو اس کی زندگی کے اندر ایک عجیب جنبش ہوئی، اس کو اپنے گناہ یاد آ گئے۔ یسوع کی چہرے کے نور کو، اس کی آنکھوں کی پاکیزگی کو اگر کوئی شخص دیکھ لے، اس کی نگاہیں اس سے ٹکرا جائیں، تبدیلی آ جاتی، وہ بدل جاتا۔ دنیا کی کوئی دوائی، کوئی چیز، کوئی علم، کوئی ڈاکٹر، کوئی حکیم، کوئی ترکیب انسان کے دل کو بدل نہیں سکتی۔ ہاں، یسوع مسیح کی نگاہ انسان کے دل کو بدل دیتی ہے۔ یسوع مسیح کی آواز انسان کے ارادوں کو تبدیل کر دیتی ہے، سوچوں کو یک طرفہ چینج کر دیتی ہے۔ زکئی کے ساتھ بھی یہی کچھ ہوا، اور یسوع مسیح جب اس کے گھر میں بیٹھا تھا، وہ اپنے سارا مال نکال لایا۔ کتنا؟ سارا۔ اور پتہ کیا کہتے ہیں؟ کہتا ہے، اے خداوند، میں اپنا آدھا مال غریبوں کو دیتا ہوں۔ کتنا مال؟ آدھا۔ اور اگر کسی کا میں نے کچھ حق لیا ہے تو اس کو چگنا ادا کرتا ہوں۔
यीशु ने उससे कहा, आज इस घर में निजात आई है। ज़कई निजात पा गया, ये दौलत के लालच से ये छूट गया, ये अपने तकब्बुर से बाहर निकल आया, ये छुटकारा पा गया अपने स्टेटस से, अपने अना से, अपने बड़ेपन से, अपने लालच से, अपनी हवस से, अपने गुनाहगार जिंदगी से ये निजात पा गया। यीशु ने इसको पहचान लिया, इसका दिल बदल गया, इसका दिल बदला जब यीशु उसके घर में आ गया। आज यीशु को अपने घर में लाइए, उसे दावत दीजिए, ऐ यीशु मेरे घर में आ, मेरे घर में तशरीफ ला, ऐ यीशु मेरे ख्वाबों में आ, मेरी रोयाओं में आ, मेरी जिंदगी में आ। और आप देखिएगा ज़कई की जिंदगी बदल गई और आपकी जिंदगी भी बदल जाएगी। और आज से ये इब्राहिम का बेटा है, क्योंकि इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और निजात देने आया है। किनको? खोए हुओं को। शायद आज आप खोए हुए हैं, शायद आप भटके हुए हैं, शायद आप इधर उधर के ख्यालों के अंदर उलझे हुए हैं, शायद आज मुख्तलिफ किस्म की चीजों ने आपको दबोचा हुआ है, शायद गुर्बत ने आपको प्रेस किया हुआ है, शायद खानदानी मुश्किलात, शायद मुखालफतें, शायद हसद, शायद दूसरे तीसरे लोगों की फिक्र दबाव आपको घेरे हुए हैं, आप उसमें खोए हुए हैं। एक है जो आपको छुड़ा सकता है, एक है जो आपको बचा सकता है, एक है जो आपको ढूंढ सकता है, और उसका नाम यीशु अल मसीह है। आजमा के देखिए, आपने शायद बहुत सारी चीजों को आजमाया होगा, शायद आप बहुत सारे लोगों के पास गए होंगे, शायद आपने अखबारों में बहुत सारे इश्तिहार पढ़े होंगे, आप उनके पास भी गए होंगे। अफाका नहीं होता, शिफा नहीं मिलती, आराम नहीं आता, सुकून नहीं आता, छुटकारा नहीं मिलता, दुख है कि बढ़ता जाता है, दर्द है कि घटता नहीं है, सोचे हैं कि ना उम्मीदी की तरफ जा रही है, खुशियां हैं गमों की तरफ तकसीम होती जा रही है, कुछ समझ नहीं आता, जिंदगी सिस्क सिस्क कर सुकड़ती जा रही है। उम्मीद ना छोड़िए, एक है जो जिंदगी दे सकता, खुशी दे सकता, जख्मों पे हाथ रख सकता, आपको नया बना सकता, और उसका नाम यीशु अल मसीह है, जो खोए हुओं को ढूंढते और निजात देने आया है। तो आज आप जैसे भी हैं, आप जहां पे भी हैं, आप कैसे भी हैं, आप फिक्र न कीजिए, यीशु मसीह आपके लिए मौजूद है। एक और शख्स को देखते हैं, वो भी खोया हुआ था, और फिर हम इसके बाद खुदा के कलाम को क्लोज करेंगे। मेरे साथ निकालिए, एक और शख्स के बारे में पढ़ते हैं। अभी हमने देखा एक अमीर शख्स को, एक बड़े ओहदे वाले को, अब हम देखेंगे एक गरीब शख्स को, ये भी खोया हुआ था। लूका की इंजील उसका 8वां बाब 26वीं आयत, लूका 8वां बाब 26 आयत निकालिए मेरे साथ। लिखा है, फिर वो गरासीनियों के इलाके में जा पहुंचे। कौन? यीशु अल मसीह और उसके शागिर्द, जो उस पार गलील के सामने है। जब वो किनारे पर उतरा तो उस शहर का एक मर्द उसे मिला जिससे कपड़े ना पहने थे, और वो घरों में नहीं बल्कि कब्रों में रहा करता था। यानी बदरुओं ने उसके जहन को खराब कर दिया है, ये पागल हो गया है, ये कपड़े नहीं पहनता, ये नंगा रहता है और ये कब्रों में रहता है। वो यीशु को देखकर चिल्लाया और उसके आगे गिरकर बुलंद आवाज से कहने लगा, ऐ यीशु खुदा ताला के बेटे, मुझे तुझसे क्या
کرتا ہوں، تیری منت کرتا ہوں مجھے عذاب میں نہ ڈال، کیونکہ وہ اس ناپاک روح کو حکم دیتا تھا کہ اس آدمی میں سے نکل جا۔ اس لیے اس نے اس کو اکثر پکڑا تھا، اور ہر چند کے لوگ اسے زنجیروں اور بیڑیوں سے جکڑ کر قابو میں رکھتے تھے، تو بھی وہ زنجیروں کو توڑ ڈالتا تھا، اور بدرو اس کو بیابانوں میں بگائے پھرتی تھی۔ یسوع نے اس سے پوچھا تیرا کیا نام ہے؟ اس نے کہا لشکر، کیونکہ اس میں بہت سی بدروئیں تھی، اور اس کی منت کرنے لگی کہ ہمیں اتھا گڑھے میں جانے کا حکم دے نہ دے۔ وہاں پہاڑوں پر سوروں کا ایک بڑا غول چل رہا تھا، انہوں نے اس کی منت کی ہمیں ان کے اندر جانے دے، اور اس نے انہیں جانے دیا، اور بدروئیں اس آدمی سے نکل کر سوروں کے غول کے اندر گئیں، اور وہ جھپٹ کر جھیل میں جا پڑا اور ڈوب مرا۔ یہ ماجرا دیکھ کر چڑھانے والے بھاگے اور جا کر شہر اور دیہات میں خبر دی۔ لوگ اس ماجرے کو دیکھنے آئے، اور یسوع کے پاس آ کر اس آدمی کو جس میں بدروئیں نکلی تھیں کپڑے پہنے اور ہوش میں یسوع کے پاؤں کے پاس بیٹھے پایا اور ڈر گئے۔ خدا کے کلام پر اس کی برکت ہو۔ تو اس حوالے میں یسوع مسیح اپنے شاگردوں کے ساتھ کشتی میں بیٹھ کر کراسینیوں کے علاقے میں جا پہنچے۔ جو ہی کنارے پہ اترے، کنارے کے دوسرے طرف کنارے کے ساتھ ایک شخص ہے جس میں بدروؤں کا لشکر رہتا ہے، اور اس لفظ لشکر کا مطلب ہے 6000 بدروئیں۔ اس میں 6000 بدروئیں ہیں، اور یہ بدروئیں انہوں نے اس کو پاگل کر دیا ہے۔ لوگ اس کو پکڑتے ہیں، اس کو بڑی بڑی زنجیریں، چینز، رسے باندھتے ہیں، یہ توڑ دیتا ہے، یہ پھر بھاگ جاتا ہے۔ کسی کی جرأت نہیں کہ اس رستے سے گزر سکے، یہ قبروں میں رہتا ہے، اس کی کوئی حالت نہیں، یہ ننگا ہے، اس کی حیثیت کچھ نہیں۔ ایسے لوگ جن کی کوئی حیثیت نہیں، شاید جو روحانی طور پر ننگے ہو چکے ہیں، جن کو لوگ جانتے نہیں، پہچانتے نہیں، یسوع مسیح اس شخص کو ڈھونڈتے ہوئے گراسینیوں کے علاقے میں جا پہنچا۔ ساری دنیا نے اس کو چھوڑ دیا تھا، سب اس سے ڈرتے تھے، اس راستے سے نہیں گزرتے تھے، لیکن دیکھیے یسوع مسیح اس کو ڈھونڈنے اسی راستے پہ جا پہنچا۔ ایک بھیڑ کو، وہاں پہ کتنی بھیڑیں تھی؟ ایک ہی بندہ تھا نا، اس کو ڈھونڈنے یسوع گراسینیوں کے علاقے میں جا پہنچا۔ یہ وہاں کھویا ہوا، یہ بھٹکا ہوا، یہ بے وجود بنا ہوا، یسوع اس کے پاس پہنچ گیا۔ یہ ننگا تھا، یسوع نے اس کی لشکر کو، اس کی بدروؤں کو نکال دیا۔ آج بھی اگر کوئی شخص بدروؤں کے اندر جکڑا ہوا ہے، اس کو بدروئیں تنگ کرتی ہیں، اس کو پریشان کرتی ہیں، اس کے ذہن کو الجھاتی ہیں، اس پہ خوف لاتی ہیں، اس کو بھگاتی ہیں، اس کو بیابانوں میں لے جاتی ہیں، وہ حوصلہ رکھے، یسوع ان کو ڈھونڈتے ہوئے ان کے گھر آ پہنچا ہے۔ وقت کو بچاتے ہوئے مختصر بات کروں گا۔ یسوع نے اس سے پوچھا تیرا نام کیا ہے؟ اس نے کہا لشکر، کیونکہ اندر تو بدروئیں تھی۔ یسوع نے ان کو نکال دیا۔ پہلے یہ قبروں میں رہتا تھا، اب یہ کہاں بیٹھا ہوا ہے؟ یسوع کے
قدموں میں. پہلے یہ ننگا تھا، اب یہ کپڑے پہن چکا ہے. پہلے یہ لوگوں کو پہچانتا نہیں تھا، اس نے زندگی میں سب سے پہلے کسی کو پہچانا. تو کس کو پہچانا؟ یسوع المسیح کو. جس نے اس کو دیکھا، اس کو جانا. آج آپ کی حالت کیسی ہے؟